बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि शोबाए सेहत की निजकारी के खिलाफ ग्रैंड हेल्थ अलायंस का एहतजाजी धरना जारी है। चेरिंग क्रॉस मॉल रोड पर एहतजाजी धरने में मुजाहिरीन की कसीर तादाद मौजूद है। धरने में पंजाब भर से डॉक्टर्स, नर्सिस और पैरामेडिकल स्टाफ ने शिरकत की है। एहतजाज की मौजूदा क्या सूरत है, मुजाहिरीन की जानिब से क्या मुतालबात सामने आए हैं, जानते हैं आदिया नासिर। जी आदिया बताइएगा। बिल्कुल, ग्रैंड हेल्थ अलायंस इस वक्त जो है वो शेयरिंग क्रॉस पर सरापा एहतजाज है। धरने का आज दूसरा रोज है। वजह यह है कि मराकज़ सेहत और इसके अलावा रूरल एरियाज़ में जो हेल्थ सेंटर्स हैं उनको ही निजकारी की जा रही है, जिसके खिलाफ आज दूसरे रोज भी ये धरना जारी है। धरने में मुजाहिरीन की बड़ी तादाद मौजूद है। पंजाब भर से पैरामेडिकल स्टाफ है, नर्सिस है, डॉक्टर्स हैं जो कि एहतजाज कर रहे हैं और इनका ये कहना है कि जब तक जो है वो इस फैसले को वापस नहीं ले लिया जाता, एहतजाज जारी रहेगा और इसका दायरा कार बढ़ा भी सकते हैं। मेरे साथ यहाँ पर मुजाहिरीन मौजूद हैं, इनसे जरा आपकी बात करा देते हैं। अच्छा, मुझे ये बताइएगा क्या वजह है कि आज दूसरा रोज है, शदीद गर्मी में आप लोग यहाँ पर एहतजाज कर रहे हैं? जी, हम तो बड़ी उम्मीद लेके आए थे कि माशाल्लाह कौम की माँ जो है वो सबके दुख बांटती हैं और खास तौर पे खवातीन के लिए तो वो बहुत पॉजिटिव सोच रखती है। वो तो ये चाहती है कि तमाम खवातीन को एम्पावर किया जाए। तो कहाँ वो हमारी रोजी छीने देंगी? शायद उनके नोटिस में नहीं बात लेके आया होगा, नीचे वाले जो लोग हैं सीएम साहबा के नोटिस में नहीं लेके आए होंगे कि इस तरीके से 12,000 लोगों को जो है वो बिल्कुल फारिग कर दिया गया है और अगलों की लिस्ट बना ली गई है। तो हम चाहते थे कि हम सारे आए ताकि सीएम साहबा के नोटिस में आ जाए कि हम तकलीफ में है, अजियत में है, हमारी फैमिलीज परेशान है। 27 साल से मैं भी गवर्नमेंट जॉब कर रही हूँ और इसी तरह सारे लोगों का एक फ्यूचर है जिसको वो सर्व करते हुए कौम को यहाँ तक पहुंचे हैं। आप लोगों के पास वजीर सेहत या कोई हुकूमती नुमाइंदा आया है मुज़ाकरात के लिए? कल से आप लोग यहाँ बैठे? जी, अभी तो मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मुअज़्ज़म माशरों में कभी ऐसे नहीं होता कि खवातीन सड़कों पे पड़ी हो और कोई राब्ता तक ना करे। जैसे नवाज शरीफ साहब इतनी बड़ी शख्सियत है, वो सेक्रेटेरिएट में आए और हम उम्मीद लेके बैठे थे कि वो पूरी कौम का दर्द लेके बैठे हुए अपने अंदर। तो ये मजलूमों की वो दादरसी के लिए पूछेंगे, बुलाएंगे, लेकिन कैसी भी हिस्सी है मुझे तो समझ नहीं आ रही कि क्या उनके नोटिस में नहीं आ रहा, उन तक हमारी आवाज नहीं पहुंच रही या कहाँ पे गैप है? बिल्कुल, देखिए इस वक्त नर्सेज हैं, पैरामेडिकल स्टाफ है, डॉक्टर्स की बड़ी तादाद मौजूद है। मुझे ये बताइएगा इस वक्त मुल्क के किस किस हिस्से से यहाँ पर मुजाहिरीन जो है मौजूद है, एहतजाज कर रहे हैं और मुतालबात क्या हैं? हमारे मुतालबात एक ही हैं, जो हमारे महकमे को, हमारे महकमा सेहत को आउटसोर्स किया जा रहा है। गरीब आवाम का जो उनका सेहत का हक, हमारी जो नौकरियां छीन रहे हैं वो तो अलग है, जो गरीब आवाम से सेहत का हक छीन रहे हैं, हमारे जो लोग हैं गरीब हैं उनसे सेहत का हक छीन रहे हैं, वो बहुत बुरा कर रहे हैं, बहुत ज्यादती कर रहे हैं। हम इसको बर्दाश्त नहीं करेंगे। अभी तो एक हिस्सा आया है, अभी बहुत सारी हमारी तादाद पीछे आ रही है और इंशाल्लाह कल से डबल थे, आज कल इससे डबल होंगे, इंशाल्लाह डबल होते जाएंगे। ये रहीमिया खां से लेकर लाहौर तक और रावलपिंडी से लेकर राजनपुर तक पूरे पंजाब के एक जिला और तहसील के लोग आए हैं, आम मदना वर्कर आए हैं और इंशाल्लाह ये डटे हैं, डटे रहेंगे। अच्छा, मेरी बात सुनिए, अगर गवर्नमेंट की तरफ से आपसे आके कोई मुज़ाकरात नहीं करता, आपकी बात नहीं सुनता, तो आप लोगों का लाहे अमल क्या होगा? हमारे पास अभी तो हमारा प्लान ए है, हमारे पास प्लान बी, सी, डी, जी तक, जेड तक हमारे पास प्लान मौजूद है। इंशाल्लाह हम अपना सारा प्लान करेंगे। अभी तो ये एक बड़ा धरना है हम इधर, और हमारे जो इंतकामी कार्रवाइयाँ, सीओ सरगोदा ने आज हमारे वाईपीए प्रेसिडेंट का टर्मिनेशन सस्पेंशन लेटर निकाला है, सीओ बकर ने हमारे अयाज नूरानी भाई का उन्होंने शोकाज नोटिस निकाला है, सीओ फैसला शोकाज आप लोगों को दिया जा रहा है एहतजाज करने की वजह? जी, एहतजाज शोकाज दे दिया गया, सस्पेंड कर दिया गया है। वाईपीए सरगोदा के प्रेसिडेंट को, नियाज साहब को सस्पेंड कर दिया गया है। इस तरह IRMNCH की LHV फैसलाबाद की सैलरी रोक दी गई है। डॉक्टर शुएब नियाजी का लेटर निकाल दिया गया है। इन लेटरों से हम डरने वाले नहीं हैं, ठीक है? हमने जेलें भी देखी हैं, ठीक है? हम ना डरने वाले हैं, ना बिकने वाले हैं, ना झुकने वाले हैं। डटे थे, डटे रहे हैं, डटेंगे और डटे रहेंगे इंशाल्लाह। ये तो अभी कुछ भी नहीं है और इंशाल्लाह जो सीएम साहबा है ना, कहती है मैं माँ हूँ, उनके कानों में वो देख रही हैं, सारा कुछ देख रही हैं, लेकिन वो एक गूंगी बहरी औरत बन गई हुई हैं, उनको समझ नहीं आ रहा। जो हमारा मिनिस्टर और सेक्रेटरी है वो आपस में कुर्सी के लिए लड़ रहे हैं। सेक्रेटरी मिनिस्टर की बात नहीं मान रहा, मिनिस्टर सेक्रेटरी की नहीं मान रहे, आपस में लड़ रहे हैं। आपसे किसी ने भी राब्ता नहीं किया और इंशाल्लाह
نہیں رابطہ کریں، ہم ڈٹے ہیں، جتنے دن مرضی بیٹھنا پڑا، ہم کشتیاں جلا کے ہیں، انشاءاللہ واپس نہیں جائیں گے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ دیکھیے یہاں پر مظاہرین کی کثیر تعداد موجود ہے، اور یہ نہ صرف لاہور بلکہ پنجاب بھر کے مختلف اضلاع سے، مختلف شہروں سے جو ہے مظاہرین یہاں پر آئے ہوئے ہیں، نہ صرف مطالبات کر رہے ہیں بلکہ احتجاجی نعرے بھی بلند کیے جا رہے ہیں، اور یہی کہا جا رہا ہے کہ جب تک نجکاری کا فیصلہ واپس نہیں لیا جاتا، کیونکہ ایک اٹل فیصلہ ہے کہ نجکاری نہیں ہونے دیں گے، اور اگر نجکاری کا فیصلہ واپس نہیں لیا جاتا تو ڈے بائی ڈے جو ہے مظاہرین کی تعداد بڑھتی جائے گی، آج کم ہے کل اور زیادہ ہو جائیں گے۔ ہونے دیں گے، مطالبات نہ مانے گئے تو دھرنا جاری رکھیں گے۔ عاطیہ ناز اپڈیٹ کر رہی تھی، بہت شکریہ۔ غیر قانونی مقیم تارکین کے انخلاء کی مہم جاری ہے۔ 4111 افراد کو ملک سے ڈیپورٹ کیا جا چکا، 5950 سے زائد غیر ملکیوں کو ہولڈنگ سینٹرز پہنچایا گیا۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا کہنا ہے کہ لاہور میں 296 کارڈ ہولڈرز، 419 غیر قانونی خواتین مقیم ہیں۔ اسپیشل برانچ اور سٹی ڈی نے خواتین کا ریکارڈ مرتب کر لیا ہے۔ تمام غیر ملکی تارکین کو ہر صورت واپس بھجوایا جائے گا۔ غیر قانونی شہریوں کے انخلاء کے دوران سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے۔ تقریباً 6000 کے قریب لوگ اب ہم 46 ڈپورٹیشن سینٹرز پورے پنجاب میں پہنچا چکے ہیں۔ ان میں سے تقریباً 4000 کے قریب ہم بھجوا بھی چکے ہیں، ساتھ ساتھ یہ پروسیس چلتا رہے گا۔ اس میں ہم نے جو کارڈ ہولڈرز تھے، اسی کارڈ ہولڈرز، ان کو بھی اب دفعہ شامل کیا ہے۔ پہلے ان کو بتا دیا گیا تھا، ان کو گھروں تک میں میسیج پہنچا دیے گئے تھے، ان کا تمام ڈیٹا ہمارے پاس موجود ہے، ٹیلی فون نمبر اور باقی چیزیں بھی ہیں۔ ہمارا ایس او پی بڑا کلیئر ہے، تمام ہولڈنگ سینٹرز میں ہر وقت کھانے کا بندوبست، پناہ کا بندوبست، ان کی ڈیسینسی اور تمام ہیومن رائٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہوم ڈپارٹمنٹ نے حکومت پنجاب کی احکامات کے اوپر بنائے ہوئے ہیں۔ فیڈرل گورنمنٹ اور ہمارے جو حساس ادارے ہیں وہ اس کو مانیٹر کر رہے ہیں۔ تقریباً یہ ہمارے پاس جب ڈیٹا آیا تھا تو ہمارے پاس 89,000 لوگوں کا ڈیٹا موجود تھا، جن کی ہمیں ریزیڈنسیز بھی پتہ تھیں۔ ہم نے سال کے شروع میں ان کو جا کے بتانا شروع کر دیا کہ گورنمنٹ کی پالیسی آ رہی ہے، اور حکومت نے اس کو اناؤنس بھی کیا، اور اس میں سے بہت سارے لوگوں کا انخلاء خود سے بھی شروع ہو چکا تھا اس پروسیس سے پہلے۔ تو ہم نہیں چاہتے کہ کوئی اس میں کمپلیکیشن ہو۔ ہم اس کا اسی طرح پاکستان اپنے قانون کو لاگو کر رہا ہے جس طرح کہ باقی ملک کرتے ہیں، اور آپ نے دیکھا یہ ڈیپورٹیشنز تمام ممالک کرتے ہیں۔ پاکستان بھی انٹرنیشنل لا اور قوانین کے مطابق ہی کر رہا ہے۔ لاہوریے بو کاٹا کے لیے ہو جائیں تیار، روشنیوں کی برسات میں پریاں ناچیں گی۔ آئندہ سال فروری میں محفوظ بسنت منانے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعلیٰ کے حکم پر کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے۔ ڈی جی وارڈ سٹی اتھارٹی کمشنر لاہور، ڈپٹی کمشنر سی سی پی او بھی شامل ہیں۔ 2 روز بسنت اندرون شہر میں منانے کی تجویز۔ صرف ضلع انتظامیہ کے رجسٹرڈ افراد پتنگ کی خرید و فروخت کر سکیں گے۔ ڈور تیار کرنے میں شیشے کا استعمال نہیں کیا جائے گا۔ لاہوریے بسنت کے لیے تیار ہو جائیں۔ شہر میں محفوظ بسنت بنانے کے لیے حکمت عملی تیار کی جانے لگی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے حکم پر محفوظ بسنت کے حوالے سے کمیٹی تشکیل دے دی گئی۔ ذرائع کے مطابق متوقع طور پر اگلے سال فروری میں بسنت منائی جائے گی۔ محفوظ بسنت بنانے کے لیے بنائی جانے والی کمیٹی میں ڈی جی وارڈ سٹی اتھارٹی، کمشنر لاہور اور ڈپٹی کمشنر شامل ہیں۔ کمیٹی میں سی سی پی او لاہور اور دیگر محکموں کے افسران اور کائٹ فلائنگ ایسوسی ایشن سے افراد بھی شامل کیے گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق آئندہ سال بسنت اندرون شہر میں منانے کی تجویز زیر غور ہے۔ بسنت کے لیے 2 روز مقرر کرنے پر غور کیا جا رہا ہے۔ بسنت کے تہوار پر موٹر سائیکل کو 2 روز کے لیے بند کرنے پر بھی غور ہو رہا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ صرف ضلعی انتظامیہ کے رجسٹرڈ افراد پتنگ کی خرید و فروخت کر سکیں گے۔ ڈور تیار کرنے والے افراد ضلعی انتظامیہ کے ساتھ رجسٹرڈ ہوں گے۔ ڈور تیار کرنے میں کن چیزوں کا استعمال ہوگا، اس کا فیصلہ ضلعی انتظامیہ کرے گی۔ ڈور تیار کرنے میں شیشے کا استعمال نہیں کیا جائے گا۔ ڈور تیار ہونے پر ضلعی انتظامیہ چیک کرے گی۔ ایس او پیز کے مطابق ڈور بنانے کی اجازت ہوگی۔ سولر کنیکشنز کے لیے بائی ڈائریکشنل میٹرز لگانے پر پابندی عائد کر دی گئی۔ کمرشل اور انڈسٹریل صارفین کے لیے AMI میٹرز لگانا لازمی قرار۔ اسمارٹ میٹرز کی خریداری کے لیے لیسکو NOC جاری کرے گی۔ سولر سسٹم کنیکشنز کے بلنگ کنٹرول روم سے ہوگی۔ بجلی چوری اور اوور بلنگ کی روک تھام میں مدد ملے گی۔ لیسکو کے بجلی چوری روکنے کے لیے اقدامات۔ بڑے کمرشل اور صنعتی صارفین کے لیے بائی ڈائریکشنل میٹر لگانے پر پابندی لگا دی گئی۔ نیٹ میٹرنگ پروجیکٹ کے تحت سولر سسٹم پر منتقل ہونے والے کنیکشنز پر AMI اسمارٹ میٹرز لگانے کے احکامات جاری کر دیے گئے۔ لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کی جانب سے AMI اسمارٹ میٹرز کی خریداری کے لیے صارفین کو NOC جاری کیے جائیں گے۔ جدید میٹرز کی تنصیب سے نیٹ میٹرنگ پروجیکٹ کے تحت سولر سسٹم کنیکشن کی بلنگ کنٹرول روم سے ہوگی۔ بلنگ کنٹرول روم سے ہونے سے بجلی چوری، اوور بلنگ کی روک تھام میں مدد ملے گی۔
वाज़ेह रहे कि इससे कबल कमर्शियल और सनती सारिफीन को बाई डायरेक्शनल मीटर्स खरीदने की इजाजत थी, ताहम स्मार्ट मीटर्स की खरीदारी की जाएगी। तमाम सरकारी और प्राइवेट स्कूल्स के यूनिफॉर्म में नमी, गर्मियों में हल्के घरेलू कपड़े पहनने की इजाजत, सर्दियों में गर्म कपड़े पहन सकेंगे। तालिबात के मेकअप, ज्वेलरी, चमकदार कपड़ों पर पाबंदी होगी। फीमेल टीचर्स के लिए शलवार कमीज दुपट्टा लाजमी करार दिया गया है। मेल टीचर्स के लिए जीन्स टी शर्ट पहनने पर पाबंदी होगी। ड्रेस कोड के लिए हिदायत जारी कर दी गई हैं। पंजाब के तमाम सरकारी और प्राइवेट स्कूल्स में शदीद गर्मियों में तलबा के लिए स्कूल यूनिफॉर्म में नरमी कर दी गई। महकमा स्कूल्स एजुकेशन पंजाब ने स्टूडेंट ड्रेस कोड के मुतालिक हिदायत जारी कर दी। 1 मई से 15 सितंबर तक तालिबे इल्म को शदीद गर्मी के दिनों में यूनिफॉर्म के अलावा घर के हल्के कपड़े भी पहनने की इजाजत होगी। तालिबात के मेकअप, ज्वेलरी, चमकदार और रेशमी कपड़ों के इस्तेमाल पर भी पाबंदी होगी। दूसरी जानिब सरकारी और प्राइवेट स्कूलों में टीचर्स के लिए भी ड्रेस कोड जारी कर दिया गया। फीमेल टीचर्स के लिए शलवार कमीज दुपट्टा लाजमी करार दे दिया गया। मेल टीचर्स के लिए जीन्स टी शर्ट पहनने पर पाबंदी आयद होगी। पंजाब के तमाम स्कूल्स में स्कूल दौरानिया में नमाज जोहर के इंतजामात करने की भी हिदायत की गई है। खजूर वाली स्कीम गली 13 फतेहगढ़ में मुतअद्दिद गलियां टूट फूट का शिकार हैं। इलाका मकीन का कहना है कि जब से गलियां बनी हैं तब से तामीराती काम मुकम्मल नहीं हो सके। खजूर वाली स्कीम गली नंबर 13 फतेहगढ़ समेत मुतअद्दिद गलियां टूट फूट का शिकार हो गई हैं। जब से घर बने हैं तब से ही तामीराती काम मुकम्मल नहीं हो सके। अहले इलाका का कहना है कि हमें गुजरने में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। बारिश में पानी जमा होने से मुतअद्दिद बीमारियां फैल जाती हैं। हुकूमत को बस वोट के वक्त शहरी याद आते हैं, मगर जब काम करवाना हो मुंतखब नुमाइंदे गायब हो जाते हैं। काम करवाने का कह दो तो इंतजामिया झूठे बहाने बनाती है कि बजट नहीं। अहले इलाका ने मुतालबा किया कि उनके मसाइल हल करवाए जाएं। ये तकरीबन जी 8 साल से ये कॉलोनी आबाद हुई है। इसमें कोई सड़क कोई गली नहीं बन सकी। लोगों ने अपनी मदद के तहत जो को दरवाजे वगैरह ऊंचे किए हुए या कुछ किया हुआ है उन्होंने किया हुआ। बारिश होती है तो यहाँ 3-3 फुट पानी होता है, तो लोगों का गुजरना मुश्किल होता है। बीमारियां फैलती हैं। कूड़े कर के ये देखो सामने प्लाट खाली है, वहाँ ढेर लगे हुए हैं। महल्लेदार यही कहते हैं कि कितनी दफ़ा हमने हर पास से दरखास्तें दी है, टोल में दरखास्तें दी, मगर कोई सुनाई नहीं होती। आते हैं, फॉर्मेलिटी पूरी करते और चले जाते हैं। ये काफ़ी देर से जब बारिशें पड़ जाती है तो मलेरिया मच्छर वगैरह जो बच्चे बहुत बीमार होते हैं, वो गली से इधर आना जाना बहुत मुश्किल हो जाता है। वासा और PHA लाहौर के तरक्याती मनसूबों बारे इजलास हुआ। सदारत सूबाई वज़ीर हाउसिंग बिलाल यासीन ने की। इजलास में महकमों से तरक्याती स्कीमों पर ब्रीफिंग ली गई। MD वासा लाहौर गुफरान अहमद ने लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम और सालाना जारी तरक्याती कामों की रफ्तार बारे आगाह किया। उन्होंने कहा कि वासा लाहौर 780 किलोमीटर की इजाफी सेवर लाइनों की तामीर पर काम कर रहा है। PHA ने ब्रीफिंग में बताया कि शहर लाहौर के 8 जोन्स में मुख्तलिफ मकामात को शहरियों की सहूलत के लिए स्टेट ऑफ द आर्ट बनाया जा रहा है। जामे शीरी पार्क में तख्लीकारों के फनपारों और पेंटिंग्स की नुमाइश के लिए स्टेट ऑफ द आर्ट गैलरी बनाई जाएगी। वज़ीर हाउसिंग पंजाब ने कहा कि नहर की खूबसूरती में इजाफे के लिए फाउंटेन्स की तनसीब के अलावा मज़ीद इक़दाम किए जा रहे हैं। बिलाल यासीन ने कहा कि शदरा से रावण तक रेलवे ट्रैक के अतराफ 700 कैनाल पर ग्रीन बेल्ट्स बनाई जाएंगी। वासा लाहौर की तारीख में पहली बार 102 अरब की खती रकम से तरक्याती मनसूबों का आगाज़ हुआ है। बिलाल यासीन ने कहा कि कॉलेज रोड से हडियारा ट्रेन तक सीवरेज सिस्टम की बेहतरी के मनसूबे पर काम होगा। वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात और सेक्रेटरी लिटरेसी सैयद हैदर इकबाल की ज़ेर सदारत इजलास एडल्ट लिटरेसी का दायरा बढ़ाने के लिए इक़दाम पर मुशावरत की गई। वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात और सेक्रेटरी लिटरेसी सैयद हैदर इकबाल की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। इजलास में एडल्ट लिटरेसी का दायरा बढ़ाने के लिए इक़दाम पर मुशावरत की गई। नॉन फॉर्मल स्कूलों के जरिए आउट ऑफ स्कूल बच्चों के चैलेंज से निपटने के लिए इक़दाम पर भी तबादला ख्याल हुआ। वज़ीर तालीम ने लिटरेसी डिपार्टमेंट की अडल्ट लिटरेसी हवाले से कारकर्दगी को सराहा। उनका कहना था कि वज़ीर आला तालीम के लिए बहुत मेहरबान, रिसोर्स की शॉर्टेज दूर करने के लिए पुरज़म है। राना सिकंदर हयात ने बताया कि बजट और सहूलियात के फुकदान से आगाह रखा जाए, शॉर्टेज दूर करेंगे। वज़ीर तालीम का कहना था कि आउट ऑफ स्कूल बच्चों की बढ़ती तादाद पर अडल्ट लिटरेसी के जरिए काबू पाया जा सकता है।
اب یہاں پر بات کریں گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر سے ایجوکیشن سے وابستہ صحافیوں کے وفد سے ملاقات ہوئی۔ کینال منصوبے پر وزیر اعظم شہباز شریف کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، گورنر پنجاب کی جانب سے کہا گیا۔ مزید کہا گیا مشترکہ مفادات کونسل میں مشاورت سے جو فیصلہ ہوگا وہ بہتر ہوگا۔ پیپلز پارٹی طلبہ یونین کی بحالی پر یقین رکھتی ہے، سردار سلیم حیدر خان کی جانب سے کہا گیا۔ یونیورسٹیز میں ہراسمنٹ اور منشیات کا استعمال برداشت نہیں کریں گے۔ طلبہ یونین بحال ضرور ہونی چاہیے لیکن بدماشی کا کلچر نہیں چلے گا، گورنر پنجاب کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔ تو گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر سے ایجوکیشن سے وابستہ صحافیوں کے وفد سے ملاقات ہوئی۔ کینال منصوبے پر وزیر اعظم شہباز شریف کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، گورنر پنجاب کی جانب سے یہ کہا گیا۔ صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر سہیل شوکت بٹ اور امین پنجاب بیت المال خواجہ محمد وسیم کی زیر صدارت اجلاس امید نو پروگرام کی شاندار کامیابی پر پنجاب بیت المال کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ وزیر سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال نے امید نو پروگرام کو جاری رکھنے کا اعلان کیا ہے۔ سیکرٹری سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال نے کہا کہ امید نو ایک امید کی کرن ہے۔ یہ فلاحی پروگرام خاص طور پر پنجاب کے سرکاری پرائمری اسکولوں کے بچوں کے لیے تشکیل دیا گیا ہے۔ پروگرام کا مقصد تعلیمی معاونت اور بنیادی سہولیات کی فراہمی ہے۔ اجلاس میں اس کے دائرہ کار کو مزید اضلاع تک بڑھانے پر بھی غور کیا گیا۔ اجلاس میں سیکرٹری سوشل ویلفیئر جاوید اختر محمود، ڈی جی سوشل ویلفیئر محمد طارق قریشی، ڈپٹی ایڈمنسٹریٹر صفدر عباس اور کونسل کے ممبران نے شرکت کی۔ حلقہ پی پی 169 میں ترقیاتی کاموں کا سفر جاری ہے۔ ایم پی ایم علی خالد کھوکھر نے یو سی 50 سے رحمان پورہ میں ٹیوب ویل کا اچانک دورہ کیا، عملے کو کام جلد مکمل کرنے کی ہدایت جاری کی۔ ایم پی ایم علی خالد کھوکھر نے حلقہ پی پی 169 کا دورہ کیا۔ اس موقع پر رانا اعجاز، شہزاد بٹ، چودھری ناصر، ملک اسد، ملک حفیظ، ملک داؤد، میاں آصف، ملک عثمان، اعجاز لق سمیت دیگر موجود تھے۔ یو سی 50 رحمان پورہ میں ٹیوب ویل کے کام کا وزٹ کیا، عملے کو ترقیاتی کام بہترین طور پر مکمل کرنے کی ہدایت کی۔ حلقے میں مزید ترقیاتی کاموں کا بھی عزم ظاہر کیا۔ اب یہاں پر خبر شامل کریں۔ سٹی نیوز نیٹ ورک اور زون کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط۔ زون کے ریجنل ڈائریکٹر فرحان ذاکر، ریجنل بزنس ہیڈ سیلز وقاص اقبال، بزنس اکاؤنٹ مینیجر طیب مشتاق، سٹی نیوز نیٹ ورک کی جانب سے سید تراب عباس اور مازن اسحاق نے دستخط کیے۔ سٹی نیوز نیٹ ورک اور زون کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں زون کے ریجنل ڈائریکٹر فرحان ذاکر، ریجنل بزنس ہیڈ سیلز وقاص اقبال، بزنس اکاؤنٹ مینیجر طیب مشتاق، سٹی 42 کی جانب سے سید تراب عباس، مازن اسحاق اور ایگزیکٹو ایچ آر سید رضوان حسین نے شرکت کی۔ بی وائی ڈی پاکستان پی ایس ایل 10 کا آفیشیل پارٹنر بن گیا۔ پہلی بار پی سی بی ہیڈ کوارٹر کے باہر بی وائی ڈی کے ایکسپیرینس سینٹر میں معاہدے پر دستخط کیے گئے۔ بی وائی ڈی پاکستان میگا موٹر کمپنی پاکستان سپر لیگ کے 10ویں ایڈیشن میں آفیشیل پارٹنر بن گئی۔ معاہدے پر دستخطی تقریب میں سی ایف او پی سی بی جاوید مرتضی، جی ایم بی وائی ڈی مارکیٹنگ حیدر مرتضی نے شرکت کی۔ سی ایف او پی سی بی جاوید مرتضی کا کہنا تھا، یہ شاندار شراکت داری ملک کے سب سے سنسنی خیز کھیلوں کے ایونٹ اور آٹوموٹیو انڈسٹری میں جدید اور عالمی نیو انرجی وہیکل کمپنی کو متحد کرتی ہے۔ is nothing less than top class in the world. We are very proud to have BYD on our side, and inshallah BYD will be a long, prosperous and mutually benefit partnership for the both sides. جی ایم بی وائی ڈی مارکیٹنگ حیدر مرتضی کا کہنا ہے کہ معاہدے کے باہمی اشتراک کے تحت بی وائی ڈی کے جدید ترین نیو انرجی گاڑیوں کو ملک بھر میں مختلف میچز کے دوران نمائش کے لیے پیش کیا جائے گا۔ This opportunity is a great platform for us to announce and to reach to millions of people in Pakistan. The passion for sport, especially cricket, is phenomenal. We all know about it. And to partner with this event is truly a big honor for us, and we're very proud to be present here and to take this initiative forward. حیدر مرتضی کا کہنا ہے کہ یہ اشتراک پاکستان میں پائیداری اور ماحول دوست نقل و حرکت کو فروغ دینے سے متعلق ہمارے عزم کی عکاسی کرتا ہے۔ بی وائی ڈی پاکستان اور پی سی بی کے درمیان ہونے والا یہ معاہدہ آٹومیٹک انڈسٹری کے فروغ میں سنگ میل ثابت ہوگا۔ کیمرامین جمیل احمد کے ساتھ مائدہ وحید، سٹی 42۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔